बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 7 सितंबर है और दिन है बुध का। आज सिंध हाई कोर्ट ने बड़ा फैसला जारी किया है, बड़ा हुक्म जारी किया है। सिंध हाई कोर्ट ने बोल की नशरियात फौरी तौर पर बहाल करने का हुक्म जारी किया है। सिंध हाई कोर्ट के फैसले से ये बात तो वाज़ेह हो गई कि जो पैमरा है, जो चेयरमैन पैमरा हैं सलीम बेग, उन्होंने प्रोसेस को फॉलो नहीं किया, उन्होंने प्रोसीजर को फॉलो नहीं किया, उन्होंने आइन और कानून के मुताबिक काम नहीं किया। इसलिए अदालत ने पैमरा का हुक्म जो है वो मुअत्तल करते हुए बोल की नशरियात फौरी तौर पर बहाल करने का हुक्म जारी किया है। बड़ा फैसला है। हुकूमत को बड़ी पसपाई, बड़ी शर्मिंदगी, बड़ी रुसवाई का सामना करना पड़ा है। और ये देखें आपके ये हुकूमत पहले जिस तरह इन्होंने एयरवाई बंद किया, अब इन्होंने बोल को बंद किया। और ये हुकूमत चाहती क्या है? ये हुकूमत चाहती है कि जो अल्फाज हमारे हों वो आपकी ज़बान से निकलें। ये हुकूमत चाहती है कि आप इमरान खान के खिलाफ फेक खबरें दें। ये चाहती है हुकूमत कि जो मीडिया को फीड किया जाए इमरान खान के खिलाफ, वो तोते की तरह बोलने लग जाएँ। ये रोज़ ही इमरान खान के खिलाफ कोई ना कोई खबर भेजते हैं, कोई ना कोई चीज़ भेजते हैं, और फिर भेजने के साथ ही कहा जाता है कि अब आप इसके ऊपर ट्रांसमिशन करें, आप इसके ऊपर फ़ौरन बात करें। ये इनका वतीरा है, ये इनका तरीका है, ये इनका जो है आजकल इनका मामूल है। और उसके बदले में ये नहीं कहते कि आप मुफ्त करें, इश्तिहारात देते हैं। हराम के पैसे इन्होंने समझा हुआ है, अवाम के टैक्स के पैसों को हराम का पैसा समझा हुआ है, लुटा रहे हैं, ख़जानों के मुंह खोले हुए हैं। एक तरफ से लाबजत गान की सूरत हाल आपके सामने है, उनको खाने की चीज़ें नहीं मिल रही, वो एहतजाज कर रहे हैं। लोग वहाँ पे सिंध के अंदर हमला आवर हो रहे हैं। एक AC को, असिस्टेंट कमिश्नर को जिस तरह जिंदा जलाने की कोशिश की, वहाँ तो फ़ौज पहुँच गई और फ़ौज ने उसको बचाया। जो इनके लोग हैं पीपल्स पार्टी के, जैसे उनका अवाम घिराव कर रहे हैं, वो चीज़ें आपके सामने हैं। लेकिन ये दूसरी तरफ जो है, ये सिर्फ इनका मसला इमरान खान। और जिस तरह से इन्होंने इन 3-4 माह में इदारों को तबाह और बर्बाद किया, इदारों की साख मुतासिर की। आप देखें इन्होंने 25 मई को क्या किया। इन्होंने 25 मई को पंजाब पुलिस के ज़रिए, जब हमजा शहबाज वज़ीर आला पंजाब थे, इन्होंने चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करवाया। इन्होंने लोगों के घरों पर हमले करवाए, इन्होंने ख़वातीन के साथ बदतमीज़ी करवाई। नासरा जावेद साहिबा के घर जो कुछ हुआ वो आपके सामने है। और उसके अलावा जिस तरह से जिसके घर में गए, जो कुछ किया, बुज़ुर्गों के साथ, औरतों के साथ, बच्चों के साथ जो शेलिंग की, पुलिस को इस्तेमाल किया, मुझे बताएं उससे पुलिस की इज़्ज़त बढ़ी या कम हुई? जो रेंजर्स को इन्होंने इस्तेमाल किया उससे रेंजर्स की इज़्ज़त बढ़ी या कम हुई? फिर इसी तरह से आप इस्लामाबाद पुलिस के ज़रिए देख लें क्या करवा रहे हैं। इस्लामाबाद पुलिस के ज़रिए इन्होंने शहबाज गिल को गिरफ़्तार करवाया, जमील फारूकी को गिरफ़्तार करवाया। जो इन्होंने जबर तशद्दुद जुल्म करवाया, क्या उससे इदारों की साख मुतासर हुई है या बेहतर हुई है? मैं आपको कह रहा हूँ कि आप पिछले 4 माह में अदालत से ले के पुलिस तक किसी एक इदारे का नाम लें और मुझे बताएं कि इन 4 माह में किसी भी पाकिस्तान के इदारे की इज़्ज़त बढ़ी है या कम हुई है। मैं कहता हूँ ऐसी चीज़ें हुई हैं इन 4 माह में जिनका पाकिस्तान की तारीख में तसव्वुर नहीं किया जा सकता कि कभी ऐसे हुआ है। इन्होंने हर इदारे की साख को मुतासर किया है। मुझे समझ नहीं आती कि ऐसी हुकूमत जिससे ना मुईशत चल रही है, जिनसे ना हुकूमत चल रही है, ना जिनसे गवर्नेंस चल रही है, जिन्होंने जुल्म जबर तशद्दुद की बदतरीन मिसालें कायम कर दी हैं, आलमी इदारे चीख उठे हैं, इंटरनेशनल मीडिया बात कर रहा है, उस हुकूमत को मुसल्लत रखने की आखिर मजबूरी क्या है? क्या इससे काम लिया जाना है? कौन सा ऐसा काम लिया जाना है जिसके लिए इस हुकूमत को अभी तक इक़्तिदार में रखा गया है? और फिर आप देखें FIA से जो नोटिस जारी करवाए जा रहे हैं। अब एक नई लिस्ट आई है, एक लिस्ट है उसमें कोई 100 लोगों के नाम हैं, एक में बताया जा रहा है 170 लोगों के नाम हैं। और मैं कहता हूँ ऐसी मज़े का खेज़ FIA ने रिपोर्ट तैयार किया है कि आप देखेंगे तो आप जो है वो आपको समझ नहीं आएगी कि आप हंसें या रोएं। आप कहेंगे कि यार ये हमारे मुल्क के इदारे हैं, ये इनका लेवल है कि किन किन चीज़ों पे FIA जो है वो अपनी रिपोर्ट में कह रही है कि इस सहाफ़ी ने जो है ये लिख दिया है तो इसके खिलाफ कार्रवाई करें। समझ से बाला तर है। मैं आपको बता रहा हूँ, अब देखें पंजाब पुलिस की मैंने आपको बात की, मैंने आपको इस्लामाबाद पुलिस की बात की, मैंने आपको FIA की बात की, मैंने आपको पैमरा की बात की। मुझे बताएं ये जो इदारे हैं, जिस तरह कल इमरान खान साहब ने भी कहा कि देखें इदारे मजबूत होंगे तो पाकिस्तान मजबूत होगा, इदारे मजबूत नहीं होंगे पाकिस्तान कमज़ोर होगा। अब देखें शख्सियात जब बैठती हैं ना ओहदों पर, वो अपने ज़ाती मफाद के लिए जब कुछ भी करती हैं उससे क्या होता है, उनको फ़ायदा हो जाता है। उनका जो मफाद होता है, उनका जो काम होता है, किसी का कोई फाइनेंशियल मफाद होगा, किसी की कोई ऑडियो वीडियो होगी, किसी का कोई और मजबूरी होगी, किसी का जो भी हो। अब देखें चेयरमैन पैमरा, इनका क्या मामला था? ये क्यों सर्व कर रहे थे नून लीग को? एक्सटेंशन मिल जाए, एक्सटेंशन ली और वो जो इमरान खान जैसा कहते हैं ना कि मैं और ख़तरनाक हो जाऊँगा, ये चेयरमैन पैमरा भी और ख़तरनाक हो गए। लेकिन किसके लिए? आज़ाद इज़हारी राय के लिए, मीडिया के लिए। और किसके खिलाफ काम कर रहे हैं? आइन कानून के ख़िलाफ़ काम कर रहे हैं। तो बात यह है कि उसके बाद इन्होंने जैसे एयरवाई बंद किया, फिर जिस तरह से इन्होंने बोल को बंद किया, अब बोल की नशरियात जो है वो बहाल करने के हवाले से अदालत ने हुक्म तो जारी कर दिया है, लेकिन ये इतनी आसानी से करेंगे नहीं। लातों के भूत बातों से नहीं मानते। इसके लिए जो है वो करना पड़ेगा, हमें दोबारा रजू करना पड़ेगा। इसके लिए हम ज़रूर अदालती फोरम्स पर जाएंगे और अदालत को जाकर बताएंगे कि ये क्यों, देखिए क्या करें। देखें इस 4 माह में वो चीज़ें हो रही हैं जिनका मैं कह रहा हूँ कि तस्वुर नहीं किया जा सकता था। अब मुझे बताएं
کہ ایک تو میرا آپ سے سوال ہے، آپ نے اس کا کمنٹس میں جواب دینا ہے مجھے. ویسے میری کوشش ہوتی ہے میں تمام جتنے کمنٹس پڑھ سکوں پڑھوں، لیکن ظاہر مشکل ہو جاتا ہے. ادھر یوٹیوب پہ کمنٹس آئے ہوئے ہوتے ہیں، فیس بک پہ کمنٹس آئے ہوئے ہوتے ہیں، ڈی ایم آئے ہوئے ہوتے ہیں، واٹس ایپ آئے ہوئے ہوتے ہیں، میسنجر پہ آئے ہوئے ہوتے ہیں. کوشش ہوتی ہے جتنے پڑھ سکوں خیر میں پڑھوں اور رسپونڈ کروں. لیکن مجھے آپ ایک بات جو میرا سوال ہے اس پہ جواب ضرور دیجیے گا کہ ان 4 ماہ میں کوئی ایک ادارہ بتا دیں جس کی عزت میں، مقام میں، مرتبے میں اضافہ ہوا، اور بتائیں کون کون سے ادارے ہیں جن کی عزت کم ہوئی ہے. اب دیکھیں آپ انہوں نے کل کیا کیا. کل پھر انہوں نے یوٹیوب ڈاؤن کر دی، پھر انہوں نے یوٹیوب بند کر دی. مطلب کوئی عقل کو ہاتھ مارو یار، کوئی تھوڑا سا خدا کا خوف کرو یار. کس دنیا میں تم جو ہے وہ رہتے ہو. میں ایک کال لے لوں، سوری جی. تو ہم بات کر رہے تھے کہ کل اب انہوں نے جو ہے وہ یوٹیوب بھی ڈاؤن کر دی. اب آپ اندازہ لگائیں کہ انہوں نے باقی چینلز مینیج کیے ہوئے تھے اور 2 چینلز دکھا رہے تھے. اب بول جو ہے وہ بند تھا، لیکن کل بول کا جو رسپانس تھا یوٹیوب کے اوپر، بول نے اپنے ہی تمام ریکارڈ توڑے ہیں یوٹیوب کے اوپر. یعنی بول کا مقابلہ بول سے ہی تھا. بول نے اپنے جیسے وہ جلسے ہو رہے ہیں نا عمران خان صاحب کے، تو عمران خان صاحب کا مقابلہ عمران خان کے ساتھ ہی ہے، تحریک انصاف کا مقابلہ تحریک انصاف کے ساتھ ہی ہے. ہر جلسے کے بعد ڈسکس ہوتا ہے یار یہ جو جلسہ تھا نا یہ تحریک انصاف کے فلاں جلسے سے بڑا تھا، نہیں فلاں بڑا تھا، نہیں فلاں بڑا تھا. یعنی کہیں پہ کوئی ایک پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے، یہ 16 جماعتیں ملا کے نہیں ہیں کہ یار نہیں ان کا جلسہ بڑا تھا. او بھئی یہ تو جلسے کیا، یہ تو گھروں سے نہیں نکلنے کے قابل. وہ فواد چودھری ٹھیک کہتے ہیں کہ یہ تو سیکیورٹی کے بغیر گھر سے نکل نہیں سکتے. لوگ ان کو مطلب جو لوگ ان کے ساتھ کر رہے ہیں ان کو جوتے مار رہے ہیں لوگ. کیونکہ مسئلہ یہ ہے جس شخص نے بھی اپنی حلال کی کمائی سے بجلی کا بل دینا ہے وہ ان شکلوں کو نہیں دیکھ سکتا. جو بجلی کے بل آئے ہیں، جو مہنگائی ہے، جو تباہی ہے، جو بربادی ہے، وہ ان کو کسی صورت بھی ان کو برداشت نہیں کر سکتا. اور پھر ساتھ یہ کہ نہ صرف یہ کہ یہ مہنگائی اور اوپر سے ان کے لیکچر سنیں کہ جی نہیں کوئی مہنگائی نہیں، کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، سب اوکے ہے، دودھ اور شہد کی نہریں بہ رہی ہیں. تو بات یہ ہے کہ کل یوٹیوب پہ ریکارڈ قائم ہوا یوٹیوب ڈاؤن ہونے کے باوجود. جتنی ویورشپ تھی بول کی، اور دیکھیں باقی چیزوں میں آپ جھوٹ بول سکتے ہیں، غلط بیانی کر سکتے ہیں، لیکن جو انڈیپینڈنٹ جو فورمز ہیں وہ جو فگرز جاری کرتے ہیں یہ نہیں ہو سکتا. ہم دیکھیں نا ہمارے بعض تجزیہ کار بڑی عجیب باتیں کرتے ہیں. اب وہ ہمارے ایک بہت سینئر اینکر ہیں جنہوں نے کہہ دیا تھا کہ پتہ نہیں 1000 یا 1500 روپے پر ریٹویٹ ملتا ہے، یا پتہ نہیں اتنے 1000-1500 روپے میں ٹویٹر پہ ٹرینڈ بن جاتا ہے. ایک جو ہمارے سینئر اینکر ہیں وہ کہہ رہے تھے. اب ان کو بنیادی فیکٹس نہیں پتا تھا کہ بنیادی فیکٹس کیا ہیں. اچھا اسی طرح سے کوئی لوگ سمجھتے ہیں کہ جی یہ یوٹیوب پہ عمران ریاض کے یا جو اس طرح کے لوگ ہیں ان کے ویوز اس لیے زیادہ آتے ہیں کہ کچھ بندے بٹھائے ہوئے ہیں پی ٹی آئی نے، وہ ان کی ویڈیو پلے کرتے ہیں، بند کرتے ہیں، پھر پلے کرتے ہیں، پھر بند کرتے ہیں، پھر پلے کرتے ہیں، پھر کوئی انتہائی مطلب کیا بندہ بات کریں یار. مطلب آپ کو تھوڑا سا کسی سے پوچھ ہی لیں یار، کسی سینسیبل بندے سے، تو وہ آپ کو بتائے گا کہ اصل میں یہ معاملہ کیا ہوتا ہے اور کیسے ہوتا ہے. تو بات یہ ہے کہ ابھی اشر باجوہ، جن کا میں عاشر کہتا رہا ہوں اپنی ویڈیوز میں، وہ اشر باجوہ ہیں. اشر باجوہ نے جو وہ جاری کی ایک اعداد و شمار، وہ ان کے آپ دیکھ لیں. انہوں نے بتایا کہ جب جلسہ تھا تو کون سا چینل کتنا دیکھا جا رہا تھا اور کیا صورتحال تھی. یہ سارے معاملات ہیں، یہ ساری صورتحال ہے. تو یہ نمبر جو ہے وہ جھوٹ نہیں بول سکتے. اگر آپ کے پاس کوئی کاؤنٹر ہے تو وہ لے آئیں. اور میاں صاحب کی تقریر، چاہے وہ میاں نواز شریف کی تقریر ہو، میاں شہباز شریف کی تقریر ہو، مریم نواز کی تقریر ہو، ان کی پچھلے 1 ماہ کی تمام تقریروں کے ویوز ملا کے بھی صرف بول کے اوپر جو عمران خان کو دیکھا جا رہا تھا وہ نہیں ہے. کل بھی صرف بول کی جو ویورشپ تھی وہ تمام چینلز کی ملا کے اتنی نہیں تھی. تو بات یہ ہے کہ لوگ جو دیکھنا چاہتے ہیں وہ لوگ دیکھیں گے. آپ یوٹیوب بند کرنی ہے کر دیں، آپ نے چینل بند کرنے ہیں کر دیں، لیکن اس طرح سے معاملات جو ہیں وہ نہیں چل سکتے. اور یہ ان کے لیے جو ہے وہ آنے والے دن بڑے خوفناک ہیں. اور ابھی دیکھیں کہ کتنا ظلم کیا عطا تارڑ نے کہ 4 بچوں کو اس لیے گرفتار کروا دیا کہ جی مجھے اب عطا تارڑ صاحب نے 4 بچوں کو اس لیے گرفتار کروا دیا کہ جی مجھے دیکھ کر ہنس رہے تھے. اب اسلام آباد پولیس جس کے لیے ڈکیتیاں، چوریاں، وارداتیں، قتل و غارت گری، اس کے لیے تو ٹائم نہیں ہے اس کو روکنے کے لیے، لیکن ان 4 بچوں کو گرفتار کرنے کے لیے ان کے پاس CCTV فوٹیج بھی آ گئی. انہوں نے کارروائیاں بھی کیں، پھر ان سے معافی نامے لکھوائے. مطلب کوئی حد ہے یار. مطلب باقی چوریاں ڈکیتیاں ہو رہی ہیں، CCTV کام نہیں کرتے. جو یہاں پہ جو کچھ ہو رہا ہے 24 گھنٹوں میں 23 سے ایک دن وارداتیں ہوئیں، اس کے لیے اسلام آباد پولیس کے نہیں. لیکن اس میں اسلام آباد پولیس کے جوانوں کا کوئی قصور نہیں ہے. مسئلہ ہے اوپر سے افسران کا
جو 3-4 لوگ بینیفیشریز ہیں اس حکومت کے، ان کا مسئلہ ہے۔ تو بہرحال یہ ساری صورتحال ہے، یہ سارے معاملات ہیں، یہ اس امپورٹڈ سرکار کی روز ایک نئی شرمندگی ان کے لیے سامنے آتی ہے، رسوائی سامنے آتی ہے، اور آج یہ آئی کہ بول کو عدالت نے کھولنے کا حکم جاری کیا ہے۔ مجھے اپنے دعا میں یاد رکھیں، لگنی ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔